पारे का 12वां ये फरमाया औरतों को फबलगना अजलहुन्ना कहा कामल। हमारे पास ये माहौल इल्मी कहाँ है? अल्लाह भारी है, कानूनी एतबार से, दुनियावी एतबार से। हमारा मुस्तकबिल क्या है, हमें भलाई किससे मिलने वाली है, अल्लाह जानता है। फैसला कर रहा अल्लाह जानता है, तुम नहीं जानते हो। इस पर मैं एक वाक़या सुनाया था आपको, पता नहीं याद है कि भूल गया, मौका है सुना दो, फिर से ताज़ा हो जाए और इंशाअल्लाह इससे फायदा होगा। हजरत मूसा और खिज़र कश्ती में सवार जा रहे हैं। हजरत मूसा इल्म हासिल करने गए हैं खिज़र के पास, इल्म तकवीनी, क्योंकि खिज़र का इल्म क्या था? तकवीनी, और मूसा का इल्म क्या था? तशरीही, शरीयत का इल्म था। वहां कोनो मकान का इल्म था। दोनों जा रहे हैं, उस्ताद और शागिर्द है। कश्ती में एक चिड़िया आई और कश्ती के किनारे बैठ के समंदर से एक चोंच पानी ले लिया। हजरत खिज़र ने मूसा से कहा, देख लो कितना पानी है चोंच में। समंदर के मुकाबले में जो पानी चोंच में गया है, जितना समंदर से पानी कम हुआ है चोंच में जाने की वजह से, मेरे तेरे इल्म ने अल्लाह के इल्म में से उतना भी कम नहीं किया है। जबकि दोनों कैसे इल्म वाले हैं, खिज़र भी खिज़र हैं और मूसा भी मूसा हैं। इन दोनों का इल्म अल्लाह के इल्म के मुकाबले में उतना भी नहीं है जितना समुद्र के मुकाबले में चिड़िया की चोंच का इल्म, जो पानी का कितना कम है। जब अल्लाह का इल्म इतना है, पैगंबर एतराफ करते हैं, तो हम और आपकी क्या हैसियत? इसलिए सच है अल्लाह का फरमान, वल्लाहु यालम व अंतुम ला तालमून। अल्लाह जानता है और तुम नहीं जानते। हम नहीं जानते, ये एतराफ करो। फरिश्तों ने एतराफ किया है, अंबिया ने एतराफ कर लिया, खिज़र और मूसा ने। फरिश्तों ने भी एतराफ किया। कब? जब अल्लाह ने फरिश्तों को कहा कि आदम को सजदा कर लो। क्यों कहा सजदा कर लो? क्योंकि इम्तिहान में फरिश्ते फेल हो गए थे। क्या सवाल था? तमाम चीजों के नाम बता दो। फरिश्तों ने क्या कहा? ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना। गुज़र चुका पहले बारे में, हमें कुछ भी नहीं मालूम, जितना आपने सिखाया उतना ही मालूम। तो फरिश्तों का भी इल्म निल है। ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना, सुब्हानका, आपकी जात पाक है, आप ही के पास इल्म है, हमारे पास कुछ भी नहीं इल्म है। तो चीजों के नाम नहीं मालूम। तो हम भी एतराफ करें, हकीकी इल्म अल्लाह का है, हमें कुछ भी नहीं मालूम। इसलिए जो अल्लाह का हुक्म है वही मुफीद है, उसी में नजात है, उसी में अल्लाह की रज़ा है, उसी में भलाई है, ये मानकर चलना है। अब यहां से एक नया मसला पैदा हुआ। तलाक के बाद आमतौर से होता है, बच्चा पैदा हुआ, बच्चे को दूध कौन पिलाए, किसकी जिम्मेदारी है? औरत अगर मुतल्लका है तो भी बच्चे की वही हकदार है कि दूध पिलाए, क्योंकि जाहिर है कि शौहर दूध नहीं पिलाएगा। शौहर दूध कहां से पिलाएगा? कोई ना कोई आया गाया अन्ना रखेगा। किसी को रखने के बजाय उसकी माँ ही को रख दे, और जो खर्चा किसी को देना है वो इसी को दे दे। और अगर निकाह बाकी है, तलाक नहीं हुई है, तब तो बदरजे औला उसका हक बनता है कि बच्चों को दूध पिलाए। दूध पिलाने के एवज में ना औरत तंग करे शौहर को, मुझे 5,000 में 10,000 चाहिए, जितना उसकी हैसियत है उसी के अंदर मांगना चाहिए। और ना शौहर कंजूसी करे कि है बहुत कुछ मगर देता बहुत कम है। फकीरों की झोली में रहता है सब कुछ, बहुत देख लेते हैं, देते हैं सब कुछ, क्या हाल है खंगालते हैं पहले पूरा। तो दोनों तरफ से जुल्म जाती जायज नहीं है, दोनों देश मिलकर फैसला करें। यह है मजमून आयत का। देखो तर्जुमा करता हूं, तरील आयत है, बहुत उम्दा अहकामात बताए हैं इस तरतीब के साथ कि किसी पर जुल्म न होने पर हर एक को हक मिले। अल्लाह इतने मुस्तगनी हैं, गनी हैं, बेनियाज हैं, कादिर हैं, हम जैसे हकीर बंदों के हुकूक की इतनी रियायत करते हैं। और हम बाहम फकीर हैं, लेकिन आपस में दूसरे के हुकूक का ख्याल नहीं करते। ना भाई बहन का ख्याल करता है, ना बाप का, और ना दोस्तों का, और ना खानदान के दूसरे लोगों का। सीखो इससे, अल्लाह हुकूक की रियायत करता है, हमको भी रियायत करना चाहिए। वल वालिदात, वालिदतुन की जमा वालिदात, वालिदा, वालिदा माने माँ, माएँ, तर्जुमा होगा इसका। वल वालिदात, और माएँ, युरज़िअना, दूध पिलाएं, औलादहुन्ना, अपनी अपनी औलाद को, हौलैन कामिलैन, 2 साल कामिल। हौल की तस्निया हौलैन, हौल के माने साल, हौलैन के माने 2 साल, कामिलैन मुकम्मल, 2 साल मुकम्मल दूध पिलाएं। लिमन अरादा, उनके लिए है ये कानून जो इरादा करें, अन युतिम्म रज़ा, जो रज़ा की मुद्दत को पूरा करना चाहते हैं। रज़ा की मुद्दत क्या है भाई? ये बात हो गई, 2 साल दूध पिलाएं, 2 साल हो गई मुद्दत। इस आयत को देखकर सबका ये फैसला है। इससे इख्तिलाफ किया है इमाम आजम ने। उन्होंने कहा जनाब यहाँ ये है कि 2 साल दूध पिलाएं, लेकिन मुद्दत कितनी है वो यहाँ कहाँ? मुद्दत है सूरह अहकाफ 12-26 आयत नंबर 15 में, वो हमलुहु व फिसालुहु 30 शहरा, 30 महीने मुद्दत रखा अल्लाह ने। कहा वो हमलुहु व फिसालुहु 30 शहरा में 30 महीने किसको कहा अल्लाह ने? हमल से मुराद पेट का हमल नहीं, गोद मुराद है। गोद में लेना यानी गोद में लेकर दूध पिलाना और दूध छुड़ाना, ये सारा का सारा कितने में है? 30 शहरा, 30 महीने यानी 2.5 साल। इमाम आजम के नजदीक दूध पिलाने की मुद्दत 2.5 साल है, और साहबैन इमाम शाफी सब के नजदीक 2 साल है। सबकी दलील ये आयत है, इमाम आजम की दलील वो आयत है। कोई गलती कर सकता है? बोलो। अब लोग एतराज करते हक दोनों है, तो इख्तिलाफ क्यों है? होता है इख्तिलाफ, हक दोनों है, दोनों सही है, इख्तिलाफ कैसे है? दोनों के पास दलील मौजूद है। इस आयत से ये समझा, उस आयत से वो समझा, क्या करेंगे आप? ऐसा इख्तिलाफ सहाबा के जमाने में भी था, है, रहेगा। इस इख्तिलाफ की गुंजाइश रखा है, और मैं आपसे आधी अर्ज करूं क्या रखा, ताकि शुबहात करना जाए। खुदा न खास्ता अगली आयत सुनाने का मौका नहीं मिला तो दिल में शुबहात आ जाएगा। मेरा वसूल यह है, शुबहात जब साथ साथ रखा करो, कहीं भी हो। 28वां पारा सूरह हशर में एक वाक़या पेश आया, वो पूरी आयतें पढ़ के समझाऊं तो शायद मुश्किल हो। एक मकाम पर फरमाया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम को, ये जंग खैबर जिसको सुनते हैं आप, यहूदियों ने मक्के के जो मुशरिकीन आए थे उनसे साज़बाज़ करके जब मदीने पे हमला हुआ था ग़ज़वा अहज़ाब में, तो धोखा दिया था। अब जिब्रील ने कहा कि इन धोखेबाज को मुहासरा कर लो, हथियार ना उतारो, सब वहीं पहुंच जाओ, असर की नमाज रास्ते में नहीं पढ़ना, वहां जाके पढ़ना। हो गया, साहबा चले, रास्ते में असर का वक्त हो गया, नमाज कज़ा होने के करीब हो गई। कुछ लोगों ने कहा हम तो नमाज कज़ा नहीं करेंगे, अल्लाह का हुक्म है कि नमाज टाइम पे पढ़ लो, हम तो पढ़ लेंगे। कुछ लोगों ने कहा रसूलुल्लाह ने कहा है नमाज जाके वहां पढ़ना, लिहाजा हम तो यहां नहीं पढ़ सकते, जाके पढ़ेंगे। कुछ लोगों ने नमाज कज़ा की और जाके वहां नमाज पढ़ी, और कुछ लोगों ने नमाज नहीं पढ़ी और देर से वहां पहुंचे। दोनों के बारे में नबी ने कुछ नहीं कहा, क्योंकि दोनों की नियतें सही थी।
ایک کا اللہ کے حکم تھا کہ نماز ٹائم میں پڑھو، قضا مت کرو، وہاں بھی کچھ خلاف نہیں کیا، اور ایک نے نبی کے حکم فیصلہ کیا کہ نماز وہاں جا کے پڑھو، نبی نے دونوں پر کوئی برائی نہیں رہی، دونوں نے صحیح کہا، دونوں میں تضاد ہوا، لیکن دونوں کی نیت صحیح ہے، اس لیے دونوں حق ہے، دونوں سچ ہے، تضاد ہو کر بھی حق ہے۔ اسی واقعے میں ایک اور آیت کوئی بھی سورہ حشر میں ہے، ما قطعتم من لینۃ، یہ آیت ہے سورہ حشر کی، اس آیت کی تفسیر پڑھ لینا، ما قطعتم من لینۃ او ترکتموها قائمۃ علی اصولها، کیا کہا اس میں اللہ نے؟ یہودیوں نے اپنے دروازے بند کر لیے، قلعہ کے اندر بند ہو گئے، قلعہ گول کیسا ہے؟ ایسا ہوگا قلعہ تھا خیبر میں، اندر بند ہو گئے، مسلمان باہر پڑے ہوئے ہیں، دروازہ نہیں کھول رہے ہیں، وہ لوگ اندر مزے میں کھا رہے ہیں، پی رہے ہیں، رکھا ہوا ہے، مسلمان باہر پڑے ہوئے۔ کسی نے کہا ان کے کھجوروں کے درختوں کو جلا دو، درختوں کو کاٹ دو، جب ان کے مویشیوں کو اور ان کے درختوں کو کٹتا ہوا، جلتا ہوا، مرتا ہوا دیکھیں گے تو دروازے کھول کر کچھ نہ کچھ معاوضہ ہوگا۔ کچھ لوگوں نے درختوں کو کاٹنا شروع کیا، کون سے درختوں کو؟ کھجوروں کے درختوں کو کاٹ رہے ہیں، جلا رہے ہیں۔ کچھ لوگوں نے کہا مت کاٹو، آج نہیں کل پتہ ہو جائے گا، یہ قلعہ بھی ہم کو ملے گا، یہ باغات بھی ہم کو ملیں گے، ملنے والا مال کیوں تباہ کرتے ہو، مت کاٹو، مت کاٹو۔ سمجھ رہے ہیں؟ دونوں میں تضاد ہوا کہ نہیں ہوا؟ کاٹو اور مت کاٹو، جلاؤ اور مت جلاؤ، ان کا ہے ہمارا ہے، تضاد ہوا کہ نہیں ہوا؟ قرآن نے کہا دونوں اللہ کے حکم سے تھا، دونوں پر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ کون سی آیت؟ یہی آیت، ما قطعتم من لینۃ او ترکتموها قائمۃ علی اصولها فبإذن اللہ، دونوں کے ساتھ لکھ۔ تو کبھی کبھی دو متضاد چیزیں بھی حق ہوتی ہیں، لیکن ہم سمجھتے نہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ اختلاف ہوا تو ایک صحیح ہے غلط، یہ فیصلہ ہمارا ہے۔ حقیقت یہ ہے اختلاف کے باوجود سچ ہوتا ہے، دونوں حق ہوتا ہے، ہاں اس کی صحیح تعبیر توجیہ کرنا سب کو نہیں آتا۔ بہرحال یہ سب مثالیں پیش کی میں نے تاکہ آپ کو اندازہ ہو کہ ائمہ کرام کا جھگڑا ذاتی نہیں تھا، دلائل کی بنیاد پر تھا۔ یہاں پر 2 سال کا ذکر ہے، صحابہ نے لیا، امام شافعی نے لیا۔ سورہ احقاف کی آیت نمبر 15 میں 30 مہینہ ہے، امام اعظم نے اس کو لیا۔ اس کا فرق کیا پڑے گا؟ ہاں فرق پڑے گا مسئلے پر۔ ایک عورت نے کسی کو دودھ پلایا تو کیا ہو گئی وہ ماں، دودھ کب پلایا؟ بچہ 3 سال کا تھا تو ماں بنے گی؟ نہیں بنے گی۔ 2.5 سال کے اندر پلایا تو امام اعظم کے ہاں ماں بنے گی، اور 2 سال کے اندر پلایا تو صحابین کے ہاں ماں بنے گی۔ 2 سال کے بعد دودھ پلایا تو امام اعظم کو کہتے ہیں رضائی ماں ہو جائے گی، لیکن صحابین کیا کہتے ہیں رضائی ماں نہیں بنتی۔ سمجھ آیا فرق؟ یہ فرق ہوگا یہاں سے مسئلے کا۔ تو رضاعت کی مدت 2.5 سال ہے امام اعظم کے ہاں، اور 2 سال ہے صحابین کے ہاں، امام شافعی کے ہاں۔ وعلی المولود لہ رزقہن، اللہ نے بھی کیسا جملہ استعمال کیا ہے، سوچو سوچو، خالق ہے، قادر ہے، مالک ہے، ایک جملے میں اشارہ ہے۔ یہ نہیں کہا باپ کے ذمہ، نہیں کہا باپ کے ذمہ، کیا کہا؟ وعلی الاب کہنے کے بجائے وعلی المولود لہ، مولود لہ کے معنی جس کا لڑکا ہے، جو لڑکے کا مالک ہے، رزقہن، ان کا رزق بھی اسی باپ پر ہے، وہ کسوتہن، ان کا کپڑا بھی اسی کے ذمہ ہے، بالمعروف، دستور کے مطابق۔ اگر کہہ دیتے باپ کے ذمہ ہے تو باپ تو میں کہہ دیتی کیا میرے ذمہ ہے؟ اللہ نے کہا نہیں، جو لڑکے کا مالک ہے، لڑکے کا مالک ہونے کی بنیاد پر اس کے ذمہ دودھ پلانے والی کا نفقہ بھی ہے، خرچہ بھی ہے، کپڑا بھی ہے۔ آگے کہا اگر دونوں میں سے کوئی غریب ہے تو لا تکلف نفس الا وسعها، نہیں اللہ مکلف بناتا ہے مگر اس کی وسعت کے مطابق۔ شوہر 300 مہینے کو دے سکتا ہے، بیگم 3000 مہینے کو مانگتی ہے تو کیا کریں گے؟ یہ آیت پیش کریں گے، لا تکلف نفس الا وسعها، وسعت سے زیادہ مکلف اللہ بناتا ہی نہیں، جتنی حیثیت اتنا دیا جائے گا۔ امام اعظم کہتے ہیں شوہر کا خیال کیا جائے گا، شوہر غریب ہے تو کم دیا جائے گا، مالدار ہے تو بڑھ کے دیا جائے گا۔ دوسرے امام کہتے ہیں اگر عورت زیادہ خرچ کرنے والی ہے تو کم گزارا کیسے کرے گی؟ عورت کا حال دیکھا جائے گا، لیکن صحیح ترین قول یہی ہے کہ دینے والا چونکہ شوہر ہے اس کی حیثیت دیکھی جائے گی۔ لا تضار والدۃ، تکلیف نہ دی جائے والدہ بولدہا، اس کے بچے کی وجہ سے۔ کیسے ہو سکتا ہے تکلیف؟ بچہ اسی کا ہے، جھک مار کے پلائے گی، پیسہ دو مت دو، یہ کیا ہے؟ تکلیف ہے۔ بولدہا، بچے کی وجہ سے تکلیف نہ دی جائے والدہ، خرچ مت دو، پلائے گی، جھک مار کے، یہ کیا ہے؟ ضرر ہے۔ ولا مولود لہ بولدہ، اور نہ مولود لہ کو تکلیف ہو اس کے بچے کی وجہ سے، بیچارے ہے 300 تنخواہ اس کی، 6000 مانگ رہے ہیں، اسے کہاں دے رہا ہو؟ تو دونوں طرف منع کیا اللہ نے، دیکھو کیسا حقوق کی رعایت کیا ہے اللہ نے دونوں طرف۔ وعلی الوارث مثل ذلک، اور وارث کے ذمہ بھی ایسا ہی واجب ہے۔ کیا مطلب؟ اتفاق سے باپ مر گیا، دادا وارث ہے، دادا مر گیا، چاچا وارث ہے، جو بھی شوہر کے بجائے موجود ہے اس بیٹے کا وکیل کبھی ذمہ دار، اس پر بھی ایسا ہی واجب ہے اسی کی شرط کے مطابق۔ فإن أرادا فصالا عن تراض منهما، بس اگر دونوں ارادہ کریں دودھ چھڑانے کا رضامندی سے، آپس کی رضامندی سے، وتشاور، مشورے سے، فلا جناح علیہما، تو ان دونوں پہ کوئی حرج نہیں ہے۔ کیا مطلب؟ بعض دفعہ عورت کا دودھ نکلتا ہی نہیں، بعض دفعہ بیماری ایسی ہوتی ہے کہ اگر پلا دے دودھ تو مضر بن جائے بچے کے لیے، یا ایسے حالات پیدا ہو جائیں اور باہم خاندان کے لوگ مشورہ کر کے طے کریں کہ اس کا دودھ مضر ہے، نہیں پلایا جائے گا، کوئی حرج نہیں۔ وإن أردتم أن تسترضعوا، اور اگر تم ارادہ کرو کہ اپنی اولاد کو دودھ پلاؤ، ان تسترضعوا اولادکم، کسی اور سے اپنے بچے کو دودھ پلاؤ، جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ پلانے کے لیے دائی حلیمہ لے گئی تھی، انا کا رکھ کر اہتمام تھا، زمانے میں دستور تھا، آج بھی ہے۔ فلا جناح علیکم، تو تم پر کوئی حرج نہیں۔ اذا سلمتم ما آتیتم بالمعروف، جب تم ان کے حوالے کر دو جو کچھ تم نے ان کو دیا ہے رسول کے مطابق، مطلب محنتانہ دے دو، اجرت دے دو، ادا کر دو، کوئی حرج نہیں۔ واتقوا اللہ واعلموا، اچھی طرح جان لو اور ڈرو اللہ سے، بے شک اللہ جانتا ہے، دیکھتا ہے جو کچھ تم کرتے ہو، تمہاری حرکتوں پر اللہ کی نگاہ ہے، تم جو کچھ کرتے ہو دیکھا جا رہا ہے۔ یہاں تک مرجئہ کے احکامات تھے۔ اگلی آیتوں میں ایک بحث بہت طویل آ رہی ہے، جس کا شوہر مر جائے اس کی عدت کیا ہے، اگر اس عدت کے درمیان کوئی نکاح کا پیغام دیتا ہے تو اس کا حکم کیا ہے، اور اگر کوئی چپکے سے نکاح بھیجتا ہے تو نکاح کے پیغام کے الفاظ کیا ہو سکتے ہیں، کہاں تک اشارہ جائز ہے، اگر کوئی ملاقات سے پہلے طلاق دیتا ہے تو اس کے واسطے کیا حکم ہے۔ یہ سارے احکامات اگلے رکوع میں آ رہے ہیں، کیونکہ آج وقت ہو گیا ہے اور آج